अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। शेख रशीद ने एक मुतवस्सित घराने में आँख खोली। ज़माना तालिब इल्मी से ही सियासत में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। तहरीके निज़ाम मुस्तफ़ा में कैदोबंद की सौबतें भी बर्दाश्त की, लेकिन जब इस गरीब ज़ादे के हाथ इक़्तिदार आया तो इसने भी अयाशियों के वो सब रिकॉर्ड तोड़ डाले जो उन लोगों ने कायम किए थे जिनके घर की लौंडी दौलत थी। बॉलीवुड अदाकाराओं से लेकर इस्लामाबाद की मखसूस महफिलों को रंगीन बनाने वाली किसी भी जिस्म फरोश का नाम उठा लीजिए, इसकी ज़िंदगी के किसी न किसी गोशे से आपको शेख रशीद झांकते हुए नजर आएंगे। अगर बात सिर्फ यहाँ तक रहती तो और बात थी, लेकिन शेख रशीद ने तो इक़्तिदार और रियासती कुव्वत को अपने बदन की आग ठंडा करने के लिए इस्तेमाल किया। कोई मजबूर नौकरी के लिए आई तो इज्जत गवा बैठी, किसी को शादी का लालच और किसी से शादी करके मुकर गए। कहने को तो शेख रशीद सदाबहार सियासी कंवारों में शामिल हैं, लेकिन शहनाज बेगम ने खुद को शेख रशीद की बीवी कहकर उनकी असलियत बेनकाब कर दी। शहनाज बेगम का कहना है कि उन्होंने मई 1996 में शरीयत मोहम्मदी और इस्लामी कवानीन के मुताबिक शेख रशीद से अमेरिका में निकाह किया, जो बाकायदा रजिस्टर किया गया। मैं शादी के बाद तकरीबन 15 दिन तक शेख रशीद की रिहाइशगाह I-10 3 स्ट्रीट 1 मकान नंबर 159 में मुकीम रही। उन्होंने शादी से कबल अपने भाई और बहन से इजाज़त ली। शहनाज ने कहा कि शेख रशीद की बहन और भाई कसम उठाकर बताएं कि क्या ये सब कुछ ऐसा नहीं हुआ। शहनाज ने नहायत उलझे हुए लहजे में बताया कि मैं शेख रशीद के जिस्म पर मौजूद निशानात की तफसील तक बता सकती हूँ। ये तफसील एक बीवी के अलावा कोई नहीं जानता। शहनाज का कहना है कि शेख रशीद नफ्सियाती मरीज हैं और अक्सर मेरे फ़ोन टेप करवाते थे, असाबी कुव्वत के इंजेक्शन और दवाएं इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान आने के बाद शेख रशीद ने मुझे ज़हनी और इखलाकी तौर पर तबाह कर दिया। लोग मुझे इनकी रखेल समझते हैं, हालांकि मैं इनकी बाकायदा कानूनी बीवी हूँ। शहनाज कहती हैं कि शेख रशीद की घटिया तबीयत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने मुझे कई बार शहबाज शरीफ के आगे पेश करने की कोशिश की, जो मैं कुव्वत इरादी से टाल गई। दरअसल शेख रशीद खुद कहते हैं कि दौरान तालीम कॉलेज के लड़के मुझसे ज्यादती करते रहे, अब मैं उनकी बहनों से ज्यादती करके इंतकाम ले रहा हूँ। शहनाज कहती हैं कि मैं शेख रशीद को समझाती कि ये सब फजूल और घटिया बातें हैं, लेकिन वो बजाय समझने के उल्टा रोना शुरू कर देते। शहनाज शेख रशीद के घिनौने किरदार से पर्दा उठाते हुए कहती हैं कि लातादाद खवातीन इस भेड़िए के जुल्म का शिकार हुई। खास तौर पर मुझे वो तालबा कभी नहीं भूलेगी जिसको सिर्फ दाखिले के हसूल के लिए शेख रशीद की जिस्मानी हवस की तस्कीन करना पड़ी। शहनाज बेगम ने तो जुर्रत का मुजाहरा करते हुए अपने हक की खातिर आवाज़ बुलंद की। इनके साथ मारूफ वकील हबीब वहाब अल खैरी और पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबराह डॉक्टर ताहिरुल कादरी भी खम ठोक कर मैदान में आ गए। लेकिन अनगिनत जख्म खुर्दा औरतें ऐसी भी हैं जो शहनाज जैसी हिम्मत नहीं रखती और ना ही अपनी वजह से अपने खानदान को मज़ीद रुसवाई में धकेलना चाहती हैं। शेख रशीद जिन दिनों में वज़ीर सकाफत हुआ करते थे, तब उनकी 5 उंगलियां घी और सर कढ़ाई में होता था। जिस अदाकारा पर शेख रशीद की नजर करम पड़ जाती, वो मुल्क की सबसे बड़ी अदाकारा समझी जाने लगती। जो हसीन चेहरा शेख रशीद की रात हसीन बना देता, वो सबसे मकबूल चेहरा बन जाता, और जो इनकारी होता उसे जलीलो ख्वार कर दिया जाता। इसी तरह का एक वाक़या मारूफ अदाकारा अंजुमन के साथ पेश आया। हुआ कुछ यूं कि अंजुमन को शेख रशीद की जानिब से दावतनामा मिला, जिसमें खुशखबरी सुनाई गई कि आपको अवार्ड दिया जा रहा है। अंजुमन अपने खावन मुबीन मलिक और बच्चों के हमरा इस्लामाबाद पहुंच गईं। रात को शेख साहब ने आलम मस्ती में फ़ोन किया कि अंजुमन उनके साथ अकेली चाय पीने आए। अंजुमन ने माजरत कर ली कि वो बच्चों और खावन की मौजूदगी में उनकी दावत कबूल नहीं कर सकती, जिस पर शेख रशीद का पारा चढ़ गया। इस गुस्से की वजह सिर्फ ये थी कि उन्होंने अंजुमन की वजह से लाल हवेली में एक रंगीन महफिल का इनेकाद किया था। शेख साहब बार बार अंजुमन को फ़ोन करते और अंजुमन बार बार उनसे मुआजरत करती। तंग आकर शेख साहब ने रीमा को तलब कर लिया, जो शायद किसी ऐसे ही मौके की तलाश में थी। रीमा ने लाल हवेली की शराबो शबाब की महफिल को 4 चांद लगा दिए। अगले रोज जब अवार्ड का ऐलान किया गया तो इनाम की हकदार अंजुमन की बजाय रीमा करार पाई
اور یوں شیخ رشید کی چائے کی دعوت ٹھکرانے کا خمیازہ انجمن کو بھگتنا پڑا۔ لال حویلی کی ایک اپنی تعریف ہے کہ ہمیں پاکستان سے قبل یہ ایک ہندو نائکا مدھو بائی کی ملکیت ہوا کرتی تھی۔ تقسیم کے بعد تو مدھو بائی یہاں سے کوچ کر گئی، لیکن شیخ صاحب نے حویلی کی تاریخی روایت برقرار رکھتے ہوئے محفلوں اور ساز و آواز کا سلسلہ برقرار رکھا۔ اس حویلی سے شیخ رشید کو تاریخ سے محبت کرنے والا قرار دیا جا سکتا ہے۔ مذکورہ تقریب میں ریما نے اپنی ناز و ادا اور گینی مہارت سے شیخ رشید پر جادو کر دیا۔ اس تقریب میں ریما جب شیخ رشید سے ایوارڈ وصول کرنے اسٹیج پر آئیں تو بیک گراؤنڈ میں شادی کی دھن بجنا شروع ہو گئی۔ اللہ داد پرویز بھٹی کو اللہ جنت نصیب کرے جو اس پروگرام کو کنڈکٹ کر رہے تھے۔ واقعے کی نزاکت جانتے ہوئے یہ بات چٹکیوں میں اڑا دی گئی کہ شیخ صاحب برا نہ منا جائیں، یہ دھن بجانے والے بھی ایجنسیوں کے کارندے ہیں۔ شیخ رشید اور ریما کی محبت کے تذکرے اتنے عام ہوئے کہ ایک روز ریما نے بے خودی کے عالم میں کہہ دیا کہ شیخ صاحب نے شادی کی آفر کی تھی لیکن بات آگے نہ بڑھ سکی۔ واقفان حال تو یہاں تک کہتے ہیں کہ شیخ رشید نے ریما کی ماں کو ہاتھ جوڑ کر منت سماجت کی کہ اسے اپنی فرزندی میں لے لیا جائے، لیکن ریما کی ماں نے انکار کر دیا۔ شیخ رشید ریما سے اس حد تک عشق میں چلے گئے کہ ایک ایک رات میں 2-2 لاکھ روپیہ وار دیتے تھے۔ عیاشی کے لیے انہوں نے رقم کون سا اپنی جیب سے ادا کرنا ہوتی تھی کیونکہ سرکاری کھاتے اسی کام کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ 13 جولائی 1993 کو انہوں نے 2 لاکھ کی ادائیگی کی اور یہ رقم گھی کارپوریشن کے اکاؤنٹ سے کی گئی۔ شیخ رشید کی اس قسم کی حرکتوں سے نواز شریف بھی تنگ آ چکے تھے۔ وہ اس قدر بے باک ہو چکے تھے کہ ان کی موجودگی کی پرواہ کیے بغیر کلیوں سے اٹکلیاں شروع کر دیتے۔ ایک مرتبہ نواز شریف اپنے چہیتے ساتھیوں کے ساتھ لاہور سے کوئٹہ جا رہے تھے۔ طیارے میں موجود لڑکیوں نے نواز شریف سے آٹوگراف لینا شروع کر دیے۔ نوخیز حسن کو دیکھ کر شیخ صاحب بے قابو ہو گئے۔ انہوں نے آٹوگراف لینے والی لڑکیوں کو گھیر لیا اور ہنسی مذاق شروع کر دیا۔ ہر لڑکی کے پاس جاتے اور انہیں اپنا فون نمبر دیتے تو لڑکیوں نے انہیں سخت گیر جواب دیا اور انہیں ریما تک محدود رہنے کی ہدایت کی۔ لیکن شیخ صاحب حسن کی گرمی دیکھ کر زیادہ مچل گئے اور کہنے لگے کہ میں حسن پرست ہوں، میری حیثیت مقناطیس کی ہے، جہاں بھی جاتا ہوں لڑکیاں کچے دھاگوں کی طرح کھینچی چلی آتی ہیں۔ میں سرینا ہوٹل میں ٹھہروں گا، آپ بھی مجھ سے ملنے ہوٹل میں ضرور آئیں۔ لڑکیوں نے بامشکل ان سے جان چھڑوائی تو شیخ صاحب عبدالستار لالیکا کو کہنے لگے، میاں دیکھ لینا یہ مجھ سے ملنے صبح ضرور ہوٹل آئیں گی۔ یہ سارا تماشا نواز شریف کی موجودگی میں ہوتا رہا، لیکن انہوں نے اس موقع پر شیخ صاحب کی کوئی سرزنش نہیں کی بلکہ مسکرا کر ٹالتے رہے۔ اس ویڈیو کا مواد پارلیمنٹ سے بازار حسن نامی کتاب سے لیا گیا ہے۔ تو دوستو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، یقیناً آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور میرا یہ چینل سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں۔ شکریہ۔